हज़रात बज़्म मुसालिमा अपने इख्तिताम पे पहुंचा और अब मुंजिर शऊर जो शऊर आज़मी मरहूम के साहबजादे हैं वो मरसिये के चंद बंद पढ़ेंगे और उसके बाद खतीब मजलिस होंगे और आप होंगे। आप नारे सलवात से उनका इस्तकबाल फरमाएं। नारे सलवात। हज़रात अब इसके कि मैं मरसी का आगाज करूँ कदा समात फरमाए कि ये मजलिस हुसैन का है फैज़ मोमिनो, ये मजलिस हुसैन का है फैज़ मोमिनो। हूँ इल्म से करीब जहानत से दूर हूँ, अरे मद्दाहिए हुसैन में ये चौथी पुश्त है, मद्दाहिए हुसैन में ये चौथी पुश्त है। मुंज़िर है मेरा नाम मैं इब्ने शऊर हूँ, कि मुंज़िर है मेरा नाम मैं इब्ने शऊर हूँ। हज़रत मीरानीस के मर्सी के चंदन समात फरमाए कि निकली जो रन से तेरे हुसैनी रंगाब से, अरे उड़ने लगे शरर दमे खाला शगाब से। अरे बिजली बिजली बड़ी चमक के जो दस्ते मुसाफ से, साफ आई अमा की सदा को है काब से। कि तब के फलक के सूरत गहवार हिल गए, बे समात फरमाए कि तब के फलक के सूरत गहवार हिल गए। अरे दब कर पहाड़ खाक के दामन से मिल गए, कि राहत में जिन्नों से मरक के खनल पड़े, कुलजुम में डर के मर्द में आबी उछल पड़े। खा खा के जोश खाक से चश्मे उबल पड़े, अरे बीगुल अनम से गोल जिनों के निकल पड़े, कि बीगुल अनम से गोल जिनों के निकल पड़े। अरे उल्टी जमीन सबों के दिलों पर ये ठन गई, परियों के होश उड़ गई जानों पे बन गई। उठा जो अल हफीज का रूहानियों में शोर, मुर्दे दहल के चौक पड़े सब मियान गोल। चिल्लाए गुलगो शेरो गजानाने मारो मोल, है बाजुए हुसैन में दस्ते खुदा का जोर, कि है बाजुए हुसैन में दस्ते खुदा का जोर। ये बेसमात मनाजिरात के उल्टे हैं मिसले शेर खुदा आस्तीन को, उल्टे हैं मिसले शेर खुदा आस्तीन को। ऐ किरदगारे ऐश बचाने जमीन को, के उल्टे हैं मिसले शेर खुदा आस्तीन को। ऐ किरदगारे ऐश बचाने जमीन को, के गुलता के ज़रबे तेरे अनी से खुदा बचाए। ये बर्क देखिए किसे फूके किसे जलाए, पहले खुदा से बच के कोई किस तरफ को जाए। बच जाए आज जो वो दोबारा हयात पाए, कि बच जाए आज जो वो दोबारा हयात पाए। फौलाद हो के संग ये मुंह मोड़ती नहीं। दूसरा मिसरा सुनिए हज़रात के फौलाद हो के संग ये मुंह मोड़ती नहीं, अरे बेदो की ये किसी को कभी छोड़ती नहीं, कि बेदो की ये किसी को कभी छोड़ती नहीं। क्या क्या चमक दिखाती थी सर काट काट के, क्या क्या चमक दिखाती थी सर काट काट के। अरे तनती थी क्या तनों से जमी पाट पाट के,
ارے پانی پانی وہ خود پیے ہوئے تھی گھاٹ گھاٹ کے، ارے دم دم اور بڑھ گیا تنہو چاٹ چاٹ کے، کہ دم اور بڑھ گیا تنہو چاٹ چاٹ کے، ارے کیا جانیے ملا تھا مزہ کیا زبان کو، کیا جانیے ملا تھا مزہ کیا زبان کو، کھا جاتی تھی ہما کی طرح استخوان کو، جب بہتے تھے خوں میں چار طرف سر کٹے ہوئے، بڑھتے تھے جو بہت وہ کھڑے تھے ہٹے ہوئے، جو گھاٹ پر تھے زور تھے ان کے ڈٹے ہوئے، تھے جا بجا سے ڈھاروں کے بادل پھٹے ہوئے، لڑنے میں اور تے قدے چند ہو گیا، یہ بحثمات فرما حضرت کے لڑنے میں اور تے قدے چند ہو گیا، نکلی کمان تیروں کا منہ بند ہو گیا، کہ نکلی کمان تیروں کا منہ بند ہو گیا، کہ ہر ہاتھ میں اڑا کے کنائی نکل گئی، یہ بن سماعت فرما حضرت کے ہر ہاتھ میں اڑا کے کنائی نکل گئی، کوندی گری زمین میں سمائی نکل گئی، کہ کوندی گری زمین میں سمائی نکل گئی، کاٹی ذرا دکھا کے صفائی نکل گئی، مچھلی تھی ایک دام میں آئی نکل گئی، کہ چار آئینے کے پار تھی اس آب و تاب سے، یہ بے سماعت فرمائے کہ چار آئینے کے پار تھی اس آب و تاب سے، جس طرح پر گر کے نکل جائے آپ سے، جس طرح پر گر کے نکل جائے آپ سے، کہ لڑنے میں نہ تھا تو کچھ پیاس کا خیال، رکھ دی جو تیز ہاتھ جی ہو گیا نڈھال، آئی صدا حضرت محبوب گر جلال، تو صابروں کا فخر ہے اے فاطمہ کے نال، سمجھا تھا میں کہ اب میری امت تمام ہے، یہ سب اختیار یہ تیرا ہی کام ہے، رو کر کہا حسین نے یا سید عرب، لڑتا کبھی نہ ان سے یہ مظلوم تشنب، فریاد ہے کہ مجھ کو ستایا ہے بے سبب، لیتے چلیے مجھے ساتھ اپنے، اب دشمن ہوا ہے سارا زمانہ غلام کا، امت میں اب نہیں ہے ٹھکانہ غلام کا، امت میں اب نہیں ہے ٹھکانہ غلام۔